लक अलहम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है नाज़रीन की तरफ से पूछे गए सवालों के जवाब पेश करने का। एक हमारे भाई ने जो शुगर के मरीज़ के सिलसिले में पूछा है कि क्या शुगर के मरीज़ रोज़े का फ़िदिया अदा कर सकता है, या जो फ़िदिया के दायरे में आता है क्या वो अपने रोज़े का फ़िदिया अपनी हयात अपनी ज़िंदगी में ही दे सकता है। आइए जवाब तवज्जो के साथ सुनिए। कई ऐसे लोग हैं, शुगर के मरीज़ हैं, दिगर मरीज़ हैं और रोज़ा नहीं रख पाते हैं। तो अगर रोज़ा नहीं रख पाते हैं तो किस तरह के लोगों को रोज़ा की छूट दी जाएगी, किस तरह के लोग अपने रोज़ा नहीं रखने की वजह से रोज़ा का फ़िदिया अदा करेंगे, या ये बयान अव्वल से आखिर सुनिए। पहले तो फ़िदिया सुनिए, फ़िदिया क्या है। एक क्राइटेरिया है, उसूल है कुछ, जिन उसूल के तहत जो आ जाएंगे वो रोज़ा ना रख करके अपने रोज़े का फ़िदिया देगा। फ़िदिया मतलब माल, रोज़े के बदले में कुछ माल सदका करेगा, कुछ दौलत सदका करेगा। कितना करेगा, कितने रोज़े के बदले में कितना करेगा, वो सारी बातें पेश करूंगा। लेकिन अभी याद रखें कि फ़िदिया है माल। रोज़ा नहीं रख पाया तो उसके बदले में फ़िदिया अदा करे। कौन अदा करेगा, आइए तवज्जो के साथ सुनिए। इसमें दो चीज़ें होती हैं, एक तो मरीज़ और दूसरा बुढ़ापे में उस हद तक पहुंच जाना कि अब रोज़ा रखने की सकत ना रही, ताकत ना रही, और बुढ़ापा भी इतना है कि अब वापस सेहत पलटने की उम्मीद भी नहीं। इस तरह की बातें होती है। आदमी जब बहुत ज़्यादा बुढ़ापे में पहुंच जाता है तो कौन करेगा, कैसा करेगा, आइए तवज्जो के साथ सुनिए। मरीज़, जहाँ तक बात है मरीज़ की, तो मरीज़ के लिए शरीयत का हुक्म यह है कि अगर ये डर हो कि रोज़ा रखेगा तो बीमारी बढ़ जाएगी या देर से बीमारी अच्छी होगी, तो इजाज़त है कि उस दिन रोज़ा ना रखे, बल्कि बाद में उसकी कज़ा करे। और सिर्फ अपने ख्याल का एतबार ना करे, बल्कि गालिब गुमान होना चाहिए। और गालिब गुमान किस तरह हो सकता है, वो इस तरह हो सकता है कि उसकी ज़ाहिरी निशानी पाई जाए, या उसका ज़ाती तजर्बा हो, या किसी माहिर तबीब गैर फासिक ने बताया हो। गैर फासिक तबीब मैसर ना हो तो दीनी ज़हन रखने वाले डॉक्टर से रुजू करे, उनके पास जाए, या कोशिश करे कि एक से ज़ायद डॉक्टर से राय ले, और बगैर गालिब गुमान के रोज़ा ना रखा तो कज़ा के साथ साथ तौबा भी करना होगी। ये जो कहा गया कि आपको गालिब गुमान हो कि आपका मर्ज बढ़ जाएगा या मर्ज देर से ठीक होगा, तो आप रोज़ा अभी नहीं रख करके बाद में सेहत की उम्मीद लगाएं और सेहत के बाद कज़ा करें। तो ये जो रोज़ा छोड़ने की इजाज़त होगी गालिब गुमान पर, ये गालिब गुमान अपने ख्याल पे नहीं, क्या नहीं, मुझे लगता है कि बीमारी बढ़ जाएगी, मुझे लगता है कि बीमारी जल्दी ठीक नहीं होगी, मुझे लगता है कि बीमारी लंबी खिंच जाएगी। आपको लगने से नहीं होगा, आपका तजर्बा भी इस पर होनी चाहिए। तजर्बा नहीं है तो माहिर दीनी डॉक्टर, तबीब, जो माहिर भी हो, दीनदारी भी उसमें हो, ऐसे लोगों से, वो भी एक से ज़्यादा डॉक्टरों से आप मशवरा करें, कंसल्ट करें। अगर आपको माहिर डॉक्टर बताने की नहीं, सही बात है, अगर आपने रोज़ा रखा तो आपका मर्ज बढ़ जाएगा या मर्ज देर से ठीक होगा, तब इजाज़त होगी कि अभी नहीं रखें, सेहत की उम्मीद लगाए रखें। जैसी सेहत हासिल हो जाए तो उन रोज़ों की कज़ा करें। अच्छा, रही बात यह कि कोई शख्स रमज़ान के रोज़े नहीं रख सकता तो वो फ़िदिया ही देगा, मुतलकन ऐसा नहीं है। अगर रोज़ा नहीं रख पाया मर्ज की वजह से या किसी और वजह से तो फ़िदिया ही देगा हर शख्स, ऐसा भी नहीं है। अगर वो कज़ा के रोज़े गर्मियों में ना रख सके तो गर्मियों के बजाय सर्दियों में रोज़ा रखे, क्योंकि सर्दियों के दिन भी छोटे होते हैं और मौसम भी ठंडा होता है। अगर कोई ऐसा है कि गर्मियों के रोज़े लंबे होते हैं, उन दिनों के रोज़े नहीं रख पाता, लेकिन सर्दियों के रोज़े, मौसम भी अच्छा, दिन भी छोटा, अगर रख सकता है तो उन्हें सर्दियों में रखना पड़ेगा। और सर्दियों के दिन छोटे और मौसम भी ठंडा होता है। इसमें ज़रूरी नहीं कि मुसलसल रोज़ा रखे, लगातार रखे, ये भी ज़रूरी नहीं। बाज़ मरीज़ उसकी ताकत नहीं रखते, बल्कि छोड़ छोड़ कर भी रख सकता है, और जितने रोज़े कज़ा हुए उनकी तादाद पूरी करें। और अगर वो सर्दियों में भी रोज़ा नहीं रख सकता तो इंतज़ार करेंगे यहाँ तक कि बुढ़ापे में पहुंचकर ऐसी कैफियत हो जाए कि रोज़ा रखने की सकत ना रहे,
کہ نہ اب وہ روزہ رکھ سکتا ہے اور نہ آئندہ روزہ رکھنے کی امید ہو، اس کیفیت پر جو بڑھاپے میں پہنچ جاتا ہے، اس بڑھاپے والی شخص کو شیخ فانی کہتے ہیں۔ یعنی بڑھاپا میں یہ کنڈیشن ہو گئی کہ اب روزہ رکھ بھی نہیں پائے گا، نہیں پا رہا ہے، اور اتنی بڑھاپا ہے کہ اب دوبارہ ایسی صحت آنے کی امید بھی نہیں کہ اب ایسی صحت آئے اور روزہ رکھ لے، تو ایسے شخص کو کہتے ہیں شیخ فانی۔ اور شیخ فانی کے لیے حکم یہ ہے کہ ایک روزے کے بدلے میں فدیہ دے، زندگی میں ہی، یعنی مرنے کے بعد کا نہیں، زندگی میں ہی شیخ فانی اپنے روزوں کا فدیہ ادا کر سکتا ہے۔ ایک روزے کا فدیہ کیا ہوگا؟ 2 وقت ایک مسکین کو پیٹ بھر کے کھانا کھلائے، 2 وقت کا کھانا ایک مسکین کو پیٹ بھر کر کے کھلانا ایک روزے کا فدیہ ہے۔ یا ایک صدقہ فطر کی مقدار کسی مسکین کو دے دے۔ صدقہ فطر کی مقدار کیا ہے؟ 2 کلو سے 80 گرام کم گیہوں، یعنی 920 گرام، یا اس کا آٹا یا اس کی رقم ہے۔ لیکن یاد رکھیے کہ اگر فدیہ دینے کے بعد، ایک تو فدیہ سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو، شیخ فانی اگر آپ ہو گئے ہیں، بیماری ہوئی ہے، ابھی بیماری ہے، شوگر ہے، اللہ چاہے تو شوگر کا مرض جا بھی سکتا ہے، اور اللہ چاہے شوگر کے مرض کے بعد بھی کنڈیشن ایسی بن سکتی ہے کہ آپ روزہ رکھیں گے، تو ابھی آپ ایسا نہ بنا لیں کہ آپ روزہ رکھ ہی نہیں پائیں گے، آپ تو شوگر کے مریض ہیں، آپ فدیہ دے دیں گے، نہیں، انتظار کریں۔ آپ شیخ فانی اگر ہو گئے، بڑھاپے میں پہنچ گئے، اور ایسا بڑھاپا ہو گیا کہ اب تو پلٹنے کی امید نہیں ہے صحت، تب جا کے فدیہ دیں گے۔ اور فدیہ کتنا؟ کھانا کھلانا ہے تو ایک مسکین کو 2 وقت کا پیٹ بھر کا کھانا، یا پھر 920 گرام گیہوں، یا 920 گرام گیہوں کا آٹا، یا 920 گرام گیہوں کی قیمت ایک روزہ کے بدلے میں۔ اب جتنے روزہ ہے اتنا ہی آپ برابر ادا کر دیں۔ اب ایک بڑا سوال یہ ہے، کنفیوژن یہ ہوتی ہوگی لوگوں کو کہ ضروری ہے شیخ فانی تک ہی زندہ رہے گا آدمی؟ موت تو ظاہر سی بات ہے کبھی بھی آ سکتی ہے۔ تو اگر کوئی شیخ فانی ہونے سے پہلے مر گیا اور وہ شیخ فانی ہونے کے انتظار میں فدیہ نہیں ادا کر رہا تھا، اب کیا کرے گا؟ بڑا یہ معاملہ ہے۔ تو اس میں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ وصیت لکھ کر جائے، وصیت کر کے جائے، اپنی اولاد کو یاد دلاتا رہے، اپنے بھائی جو بھی ان کے وارثین ہیں ان کو یاد دلاتے رہیں کہ دیکھو میں بیمار ہوں، ابھی روزہ نہیں رکھ پا رہا ہوں، یہ 1 سال کے روزے، یہ 2 سال کے روزے، اگر میں شیخ فانی تک زندہ رہا تو میں ہی ادا کر دوں گا فدیہ، لیکن بیچ میں اگر میری موت ہوتی ہے تو میرے حصے سے اگر پیسہ ہے تو اپنے حصے کا ہی کر دیں کہ میں جو چھوڑ کے مروں گا اسی میں سے، یا اگر پیسہ نہیں ہے تو بھی وصیت کر جائے کہ میرے جو اولاد ہے، میرے وارثین ہیں، کسی طرح کوشش کر کے میرے روزے کا فدیہ ادا کر دیں۔ تو یہ وراثت، ایسے لوگ جو ہے نا وہ وصیت اپنی تیار رکھیں، اگر بالفرض پہلے موت آ جاتی ہے تو وصیت پہ عمل کر کے آپ کے وارثین آپ کے روزے کا فدیہ ادا کر دیں گے، الحمدللہ ادا ہو جائے گا۔ اچھا، اگر فدیہ دینے کے بعد کوئی بندہ فدیہ ادا کیا اور فدیہ دینے کے بعد پھر صحت پلٹ آئی، امید کے برخلاف کبھی ایسا ہو سکتا ہے، اگر اس کے بعد وہ طاقت پلٹ آئی تو اب روزہ رکھ سکتا ہے وہ، تو یہ فدیہ یا صدقہ وہ نفل ہو جائیں گے، اب اس کے لیے ان روزوں کی اب قضا کرنی ہوگی۔ جو فدیہ دیا تھا وہ سب نفل کی کیٹیگری میں آگے، ثواب ملے گا، لیکن ان روزوں کو پھر رکھنا پڑے گا، قضا کرنی پڑے گی، کیونکہ اب آپ کو طاقت اور سکت آ گئی ہے۔ امید ہے بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ کریم ہم سب کو شریعت کے تمام مسائل سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔